बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एबीएन वीलॉग्स के साथ मैं हूं उमर दराज गोंदल। आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई अमेरिका की तरफ से और अमेरिका के वजीर दिफा और उनके अलावा जनरल केन जो थे वो हमने देखा कि वो प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे। जब से ये सीज फायर या इस किस्म की चीज़ें हुई हैं वो उस तरह से नज़र नहीं आ रहे थे। आज उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस आई और उन्होंने वही बातें की। एक तो उन्होंने जंग दोबारा शुरू करने की धमकी दी और धमकी इस तरह से दी कि आप हमारे साथ डील करें, और उनका कि ईरान की जो क़यादत है वो दानिशमंदी का इंतखाब करेगी और गलत फ़ैसला नहीं करेगी। गलत फ़ैसले से मुराद ये है कि आप इस सिलसिले में हमसे ज़्यादा चीज़ों को आगे नहीं लेकर जाएंगे और आप मुआहिदा कर लेंगे। ये वैसे वाहिद डील है दुनिया के अंदर जिस हवाले से आप ये कहते हैं कि मेरे साथ डील करो वरना मैं जंग लड़ूंगा। वरना दुनिया के अंदर जंगें लड़ी जाती है, जंगों के बाद फैसले होते हैं। जंग लड़ ली, जंग लड़ने के बाद सीज फायर के बाद भी अब वही बात है मेरे से डील करो। मैं आपके सामने बहुत सारी चीज़ें रखूंगा। जिस तरह मिसाल के तौर के ऊपर अमेरिका ने आज ये दावा किया कि 13 जहाज़ वापस चले गए नाकाबंदी से जो नेवल ब्लॉकेड किया हुआ है। अब सवाल ये है कि वो जो नेवल ब्लॉकेड आपने किया हुआ है उसमें आप ये कह रहे हैं कि आप उसको एक्सपैंड कर रहे हैं, उसको वाइडन कर रहे हैं, उसमें इजाफा कर रहे हैं। उसके साथ आज अमेरिका की फ़ौज ने ये कहा कि हम दुनिया को इन्वाइट करते हैं कि जनाब आप आएँ और ये जो स्टेट ऑफ हुर्मुज़ का क्राइसिस है इससे निपटें। पहली बात, आप कहते हैं कि आपकी फ़ौज जो नेवी है उसका सिर्फ 10% आप इस्तेमाल कर रहे हैं और आपके कंट्रोल में है। स्टेट ऑफ हुर्मुज़ भी आप कंट्रोल कर रहे हैं। अगर आप कंट्रोल कर रहे हैं तो फिर आपने उनकी बहरी नाकाबंदी क्यों की हुई है? पहला सवाल। दूसरा सवाल कि आप दुनिया को दावत क्यों दे रहे हैं? तीसरा सवाल कि जब आप ये कहते हैं कि हमने उनकी नेवी तबाह कर दी, हमने उनकी एयरफोर्स तबाह कर दी, हमने उनके सारा इंफ्रास्ट्रक्चर तबाह कर दिया, तो फिर तो कोई मसला ही नहीं होना चाहिए था। फिर ईरान ये बात दुरुस्त करता है कि जनाब आए जरा स्टेट ऑफ हुर्मुज़ से गुजर कर दिखाएं। अब मैं आपके सामने इस पूरे सिनेरियो में रखना चाहता हूं 2 खबरें। उन 2 खबरों से उसमें एक तज्जिया है और एक खबर है। आपको अंदाजा ये होगा कि अमेरिका कैसे रेट्रिक तो बना रहा है, इंफॉर्मेशन वॉरफेयर तो लड़ रहा है, ग्राउंड के हकाइक उसे सपोर्ट नहीं करते। पहली खबर ये है, तज्जिया ये है कि आज अल जजीरा ने इसके ऊपर तबसरा लिखा कि ईरान हैज़ अ लॉट ऑफ ऑप्शंस। अच्छा, आप कहेंगे ये ऑप्शंस क्यों है? ईरान कोई लैंड लॉक कंट्री नहीं है। लैंड लॉक कंट्री वो होता है जहां पे तमाम अतराफ खुश्की हो और कोई समंदर ना लगता हो, जिसकी मिसाल ईरान है, अफगानिस्तान है। और कोई ऐसा भी नहीं है कि कोई आइलैंड्स के ऊपर मुश्तमिल है कि वो सारे ही समंदर में घिरा हुआ है और उसके आसपास कोई ज़मीनी उसका बॉर्डर नहीं है। 6000 किलोमीटर का उसका बॉर्डर है जो पाकिस्तान के साथ लगता है, जो अफगानिस्तान के साथ लगता है, सेंट्रल एशियन स्टेट्स के साथ लगता है। तो जब आपके पास बॉर्डर हो तो आप नेवल ब्लॉकेड कर भी लें तो क्या फ़र्क पड़ेगा? यानी और वहाँ पर यही लोग कह रहे हैं कि उनके पास ये ऑप्शंस मौजूद हैं। लेकिन मैं अब आपको खबर देना चाहता हूँ तज्जिए के बाद। खबर ये है कि जो टैंकर्स हैं उनके ट्रैकर का एक ऐसा ही प्लेटफॉर्म है जिस तरह से अगर आप देखें दुनिया के अंदर जो जहाज़ उड़ता है, कहाँ जाता है, आप उस फ्लाइट को ट्रैक कर सकते हैं। वो ऑनलाइन डाटा अवेलेबल होता है आपके लिए, मेरे लिए, हम सब के लिए। अब ये जो टैंकर्स ट्रैकर वाले हैं वो ये बताते हैं कि जब से 13 अप्रैल को आपने नाकाबंदी या आपने ये जो नेवल ब्लॉकेड है ये किया है, उससे लेकर आज तक उनके मुताबिक वहाँ से जो गल्फ ऑफ ओमान है वहाँ से उनका जो फ्लोटिंग उनकी स्टोरेज है उससे उन्होंने 9 मिलियन बैरल ऑयल बरामद दुनिया को किया है। यानी 90 लाख बैरल तेल बरामद किया है। तो उनकी बरामदात के ऊपर तो कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा। अब ये पहला आपको जवाब है जो आप कहते हैं कि हम स्टेट ऑफ हुर्मुज़ को कंट्रोल कर रहे हैं, हम नेवल ब्लॉकेड कर रहे हैं। अब आप कहते हैं कि 13 जहाज़ जो हैं उन्होंने बड़ा वाइज डिसीजन लिया और वो वापस मुड़ गए, क्योंकि आप कहते हैं कोई जहाज़ आया हम उसको कब्जे में ले लेंगे, हम ये करेंगे, तलाशी लेंगे। अब उन 13 जहाज़ों के ऊपर बीबीसी ने लिखा कि इस बात के हवाले से कोई वेरिफिकेशन नहीं है कि 13 जहाज़ आ रहे थे, जा रहे थे, जिसको आपको रोकने का दावा कर रहे हैं। तो मैं इसलिए कह रहा हूँ कि आप जो बातें कर रहे हैं वो बातें अपनी जगह पर ज़रूर होंगी, लेकिन जो ज़मीनी हक़ाइक़ हैं शायद वो उससे थोड़े मुख्तलिफ दिखाई देते हैं। ये पहला मामला। दूसरा मामला, होना ये चाहिए था कि ईरान आपसे डरता। आप आज क्या कह रहे थे? आज ईरान के हवाले से इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर अमेरिका का वज़ीर दिफा कह रहा था कि वी आर वॉचिंग यू, हम आपको देख रहे हैं। साथ उन्होंने ये भी कहा कि हमें पता है कि आप कौन सा जो मिलिट्री एसेट है वो कहाँ पर मुंतकिल कर रहे हैं। ऐसा ही होगा। इसका मतलब ये हुआ कि जब आप ये कहते हैं कि वो अपने जो उनके लॉन्चर्स हैं वो इंटैक्ट हैं, वो उसको मलबे के नीचे से निकाल रहे हैं, या अपनी उन साइट्स को जिनको आपने हिट किया है उसको वो रिपेयर कर रहे हैं, तो इस बात का ये सबूत है कि ईरान तेज़ी के साथ रीबिल्ड भी कर रहा है, रिपेयर भी कर रहा है, और वो आपके ज़रा नुकसान का उसको कोई फ़र्क नहीं पड़ा। उसकी मिसाल ये देना चाह रहा हूँ कि पिछले साल आपने 12 दिन हमला किया। 12 दिन के बाद तो आप उस वक्त भी कह रहे थे हमने डेसिमेट कर दी उनकी फौज, सब कुछ, अब जंग नहीं होनी चाहिए। तो इस पर 12 नहीं 39 दिन आपका मुकाबला किया।
اب اگلی خبر سنیے. آج پریس ٹی وی جو ایران کا سرکاری ٹی وی ہے وہ یہ کہتا ہے کہ ایران نے جو پچھلے سال ان کی جنگ ہوئی اس کے بعد یہ فیصلہ کیا کہ اب انہوں نے وہ اٹیک جو ڈرون ان کے ہیں اس میں 10 گنا اس کی پیداوار میں اضافہ کر دیا ہے. اب اگر آپ دیکھیں آپ کے طیارے گرے, انہوں نے آپ کی مختلف جگہوں پہ کھڑے طیاروں کو ریفیولنگ, یہ جو تھے, آپ کا ریڈار والا جو طیارہ تھا اس کو بھی انہوں نے ہٹ کیا. اور کیسے کیا؟ ڈرونز کے ذریعے. یہ بات طے شدہ ہے کہ پاکستان کی انڈیا کے ساتھ جنگ اور اسرائیل امریکہ کی جو ایران کے ساتھ جنگ ہے اس میں یہ بات طے شدہ ہے کہ آئندہ جو مستقبل کی جنگیں ہیں اس میں جو زیادہ لڑائی ہوا کرے گی وہ ڈرونز کے ذریعے ہوا کرے گی. اب اگر آپ دیکھیں گے تو آپ کو جنگی جہاز, یہ وہ باقی میزائل تو چلیں گے. پاکستان انڈیا کی جنگ اس کا ایک دلچسپ مظاہرہ تھا کہ دونوں ملکوں نے ایک دوسرے کی حدود میں داخل ہوئے بغیر ایک دوسرے کے اوپر حملے کیے, اور ایسے حملے کیے کہ پھر امریکہ کو آنا پڑا اور بہت کچھ کرنا پڑا. یہ اس کی ایک صورت ہمیں نظر آ رہی ہے. اب اس کے بعد کچھ چیزیں ایسی بھی ہیں جس میں رابطے یا وہ بھی چیزیں ہونی ہیں. آج ایران کی جانب سے جو ان کے اسپیکر ہیں باقر غالباف صاحب, انہوں نے لبنان سے رابطہ کیا اور لبنان کے حوالے سے رابطہ کیا. وہ یہ کہتے ہیں کہ اس پوری جنگ کے دوران لبنان کو اکیلا نہیں چھوڑا جا سکتا. آج امریکہ کے صدر نے ایک بیان جاری کیا, ان کا جی لبنان اور اسرائیل آپس میں بات کریں گے اور یہ 34 سال کے بعد پہلا موقع ہوگا کہ براہ راست بات چیت ہوگی. لیکن آپ حیران اس بات کے اوپر ہوں گے کہ آج لبنان کے صدر نے اسرائیل کے ساتھ براہ راست بات کرنے سے انکار کر دیا اور مارکو روبیو کو بتایا. لیکن اس کے باوجود عرب میڈیا یہ بتا رہا ہے کہ اس وقت صورتحال یہ ہے کہ آج رات کسی بھی وقت یہ خبر آ سکتی ہے کہ لبنان اور اسرائیل کے درمیان جنگ بندی ہو گئی ہے. یہ بھی ایران کی ایک شرائط میں سے ایک ہے. اس کے علاوہ اسرائیل زیادہ سے زیادہ نقصان پہنچانے کی کوشش کر رہا ہے جنوبی لبنان کے اندر, جس کو وہ بفر زون بنانے کی کوشش کر رہے ہیں. آج ہم نے یہ دیکھا کہ لبنان کا جو جنوبی لبنان کا ایک حصہ, اس کا آخری پل جو اس جنوبی لبنان کو ملک کے دیگر حصے سے ملاتا تھا, انہوں نے اس کو تباہ کر دیا. آپ حیران اس بات کے اوپر ہوں گے کہ جب لبنان کا صدر بھی آپ سے بات کرنے سے انکار کر رہا ہے تو آپ اس سے اندازہ لگائیں کہ آپ کی پوزیشن کیا ہے, کہ آپ جیتے ہوئے ہیں یا آپ ہارے ہوئے ہیں. یہ صورتحال ہے. لیکن باقر غالباف صاحب کا یہ صرف رابطہ اہم نہیں تھا. پاکستان کے فیلڈ مارشل کل گئے, ان کی ملاقات کل عباس اراغچی صاحب سے ہوئی اور پاکستان کے اندر ISPR نے اس بات کی تصدیق کی, میڈیا نے تصدیق کی. اس کے بعد یہ اندازہ نہیں تھا کسی کو کہ ایک تو ان کا جانا ہی بہت بولڈ فیصلہ تھا کہ کسی جنگ, کیونکہ جنگ ختم نہیں ہوئی اسرائیل امریکہ اور ایران کی, اس میں پاز آیا ہے, سیز فائر ہے. اس کے باوجود آرمی چیف کا وہاں ہونا اٹ سیلف ایک میسج تھا. لیکن پھر کسی کو یہ اندازہ نہیں تھا کہ اب وہ واپس آ گئے ہیں. آج الجزیرہ نے خبر بریک کی اور ان کا کہنا یہ تھا کہ جو پاکستان کے آرمی چیف ہیں وہ واشنگٹن جا رہے ہیں. اس کو ہم شٹل ڈپلومیسی کہتے ہیں. ایک سے بات پیغام پہنچایا جاتا ہے, اس کی بات سن کے جس طرح سے مسئلے کا حل نکالنے کی کوشش کی جاتی ہے, کیونکہ اب امکان یہ ہے کہ پاکستان کے اندر آ کے انہوں نے مذاکرات کرنے ہیں. لیکن آج خبر یہ جب کسی کے پاس نہیں تھی کہ آرمی چیف کہاں پہ ہیں, یہ خبر آئی کہ وہ جائیں گے, تو اس کے بعد پتہ چلا کہ آج آرمی چیف کی باقر غالباف جو ان کے اسپیکر ہیں ان کے ساتھ ملاقات ہوئی ہے. لیکن اس وقت سب سے اہم بات یہ ہے کہ اس کا مطلب ہے کہ آرمی چیف نے تقریباً 24 گھنٹے کا وقت جو ہے وہ ایران کے اندر گزارا ہے. یہ بہت ایک بڑا بولڈ فیصلہ ہے اور یہ ایک بہادری کی خود علامت بھی ہے, اور ایران کے ساتھ ایک عقیدت محبت یا پاکستان کی ان کے ساتھ سولیڈیرٹی بھی ہے. لیکن باقر غالباف صاحب کی ملاقات اپنی جگہ کے اوپر. سوال اس وقت یہ ہے کہ اگر 24 گھنٹے سے زائد کا وقت فیلڈ مارشل نے وہاں پر گزارا ہے تو کیا ایران کے سپریم لیڈر سے بھی وہ ملے ہیں؟ اس بارے میں آج چونکہ امریکہ کے جو وزیر دفاع ان کو کہیں, جنگ کے وزیر کہیں, پیٹ ہیگس, تو انہوں نے یہ بتایا تھا کہ ایران کے جو سپریم لیڈر ہیں مجتبیٰ خامنائی, وہ زندہ تو ہیں, الائیو اور 7 لفظ استعمال کیا, واؤنڈیڈ اینڈ ڈسفگرڈ. یہ امریکہ کے میڈیا کا کمال ہے. جنگ سے پہلے کہتا ہے کہ وہ سویئر انجرڈ ہیں, ڈیسیژن میکنگ میں حصہ نہیں لے رہے, پھر ہمیں کہا جاتا ہے یہ جو سیز فائر ان کی مرضی کے ساتھ ہوئی ہے. یہ ساری چیزیں بڑی امپورٹنٹ ہے. اور اس کے بیچ میں آج جو قطر ہے وہاں پاکستان کے شہباز شریف بھی پہنچے ہیں سعودی عرب کے بعد, اور قطر کا چونکہ ایران سے بھی براہ راست رابطہ ہوا تھا. تو یہ ساری چیزیں بتا رہی ہیں کہ آنے والے دنوں کے اندر اس بات کا امکان ہے کہ آپ عوامی سطح پہ جو مرضی اسٹیٹمنٹس دیں, لیکن کچھ نہ کچھ شاید انڈرسٹینڈنگ ہو, اور میرا خیال انڈرسٹینڈنگ ڈیولپ ہو جائے دنیا کے لیے, خطے کے لیے, یہ سب سے بہترین ہوگا. یہ اب تک کی اپڈیٹس ہیں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.